इन सदक़ात वाजिबा के लिए एक तो ये शर्त है कि जिसको दिया जा रहा है वो मुस्तहिक हो, और दूसरी ये जिसको भी दिया जाए मुस्तहिक को उसको बाकायदा मालिक बनाना ज़रूरी है। जब तक मालिक नहीं बनाएगा उस वक़्त तक अदा नहीं होगा। फ़र्ज़ करें मस्जिद है, अब मस्जिद पर ये चीज़ें क्यों नहीं लगती, हालांकि मस्जिद से बढ़ के और नेकी का मसरफ़ क्या हो सकता है। मस्जिद पे ख़र्च करना कितनी बड़ी अज़मत, फ़जीलत, शान की बात है, लेकिन आप ज़कात मस्जिद पे नहीं लगा सकते, फितराना नहीं लगा सकते, फ़िदिया नहीं लगा सकते, उश्र नहीं लगा सकते, कुर्बानी के चमड़े के पैसे नहीं लगा सकते, किसी किस्म का कोई कफ़ारा है वो नहीं लगा सकते। तो क्यों आखिर? इस वजह से कि मस्जिद का कोई मालिक नहीं है, मस्जिद मालिक नहीं बन सकती और मस्जिद का कोई और भी मालिक नहीं बन सकता। मस्जिद वक्फ़ लिल्लाह है, इसलिए मस्जिद पर ये चीज़ें खर्च नहीं होती। अब जितने और रिफ़ाई इदारे हैं, हस्पतालें हैं, डिस्पेंसरियाँ हैं और कोई अवामी खिदमत के रिफ़ाई इदारे हैं, अब लोग वहाँ ज़कात देते हैं। अब वहाँ जब ज़कात देते हैं वो भी तो वक्फ़ हैं, वो भी तो किसी की ज़ाती मलकियत नहीं है। तो अगर वहाँ आपने ज़कात दी है तो वहाँ ज़कात के अदा होने की सिर्फ़ एक सूरत है कि आपका पैसा हस्पताल में आने वाले मरीज़ को किसी भी शक्ल में उसको मालिक बनाया जाए। अगर उससे इमारत बनाते हैं, उससे वहाँ की मशीनरी ख़रीदते हैं, वहाँ के डॉक्टरों को तनख्वाहें देते हैं, वहाँ के जितनी और ज़रूरियात हैं, बिल हैं, फ़लाँ हैं, उनमें लगाते हैं, तो ज़कात अदा नहीं होगी, इसलिए कि कोई मालिक ही नहीं बना, कोई मुस्तहिक उनका मालिक नहीं बना, आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। ज़कात अदा होने के लिए ये सूरत लाज़मी है कि मुस्तहिक को मालिक बनाया जाए, और साथ शर्त है कि मालिक बिला एवज़ बनाया जाए, मुआवजे की शक्ल में नहीं। मस्जिद का इमाम है, आप उसको तनख्वाह देते हैं, आप उसको कहें कि ये ज़कात के पैसे भी हम आपको तनख्वाह में दे रहे हैं, तो ये नाजायज़ है। आपकी दुकान पर, आपके दफ्तर में गरीब बंदे भी काम करते हैं, मुलाजिम होते हैं, आप उनको तनख्वाह देते हैं, चाहे पहले से कह दें कि भी सालाना ज़कात भी तो हम आपको दिया करेंगे, इसलिए आप थोड़ी तनख्वाह पे गुजारा कर लें। अब आप उनको ज़कात दे करके इसलिए थोड़ी तनख्वाह पर गुजारा करा रहे हैं चूँकि ज़कात आपने देनी है, या आप ज़कात दे करके उनसे काम ज़्यादा ले लेते हैं, वक्त ज़्यादा ले लेते हैं, या इस वजह से वो बेचारा सर झुका के रहता है कि पता है कि सेठ साहब ने मुझे ज़कात भी देनी है, तो अब ये आपकी ज़कात के लिए ख़तरा है। अब आप ज़कात तो दे रहे हैं लेकिन मुआवजा बना रहे हैं, आप उससे काम ले रहे हैं। जिसको ज़कात देनी है उससे उस ज़कात के एवज़ में किसी किस्म की खिदमत, काम, हमारे महल्ले का गरीब है, हम उसको ज़कात देते हैं, जिस वक्त ज़रूरत पड़ती है इधर आना यार हमारा फ़लाना काम कर, अब वो बेचारा को पता है कि ये तो मुझे ज़कात देता है, मुझे फ़िदिया देता है, फितराना देता है, अगर मैंने इसको इनकार कर दिया तो ये कल को मुझे नहीं देगा। अब वो शर्मा शर्म बेचारा उस वजह से कि लालच है, वो गरीब आदमी है, हम इस वजह से उससे बिगाड़ ले लेते हैं, काम ले लेते हैं, हमें पता है कि यह हमें इनकार नहीं कर सकेगा, तो ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। मुलाजिमीन अपने जो दुकान पे काम करते हैं, दफ्तर में काम करते हैं, किसी इदारे में काम करते हैं, उनको भी ज़कात दे करके उनसे ज़ायद काम लेना, चाहे वक्त ज़ायद ले लिया जाए या काम ज़ायद ले लिया जाए, या महल्ले के मिलने जुलने वाले के गरीब गुरबा को ज़कात दे के उनसे कोई और अपना काम ले लेना। किसी वक़्त भी साल में ख़्याल भी दिल में आ गया कि फ़लाँ को कह दूं, चूँकि वो मेरे से ज़कात सदक़ात लेता रहता है, अब वो ज़ाहिर है मुझे तो इनकार नहीं कर सकेगा, अब वो बेचारा इनकार करेगा भी नहीं, उसके लिए मसला है। लेकिन हमें ख़्याल करना है कि हमने दिया है, तो मैंने अगले दिन यहाँ अर्ज़ किया था, अल्लाह को दिया है, हमने बंदे को दिया ही नहीं है, हमारा मुआमला हमारे अल्लाह के साथ है। इसलिए ज़कात में और जितने भी दीगर सदक़ात वाजिबा हैं जिनका मैंने नाम लिया है,
ان سب کے اندر یہ دو باتیں بہت ضروری ہیں۔ ایک اس کو مالک بنانا، میت یہ جو عیدی ہیں، عیدی والے، اب ان کا اکثر کام یہ ہوتا ہے کہ جی بندہ فوت ہو گیا، وہ لا وارث ہے، اب اس کو دفنانا ہے، کفنانا ہے، اس کی میت یہاں سے وہاں لے جانی ہے، غریب ہے، اب وہ ہم زکوٰۃ دیتے ہیں، وہ زکوٰۃ کے پیسوں سے یہ کام کرتے ہیں۔ یاد رکھیے مردہ تو اپنے کفن کا ہی مالک نہیں ہے، مردہ تو جس چیز کا پہلے مالک تھا وہ بھی مالک نہیں رہا۔ مردے کے کفن، مردے کے میت کو ایک جگہ دوسری جگہ لے جانا، میت کی قبر کی کھدائی، ان میں صدقات واجبہ نہیں لگ سکتے، اس لیے کہ وہ مردہ مالک نہیں بن سکتا۔ اگر ہم نے وہاں زکوٰۃ، فطرانہ، یہ صدقات واجبہ لگائے اور انہوں نے اس مصرف میں خرچ کیے تو یاد رکھیے ہماری زکوٰۃ، ہمارا صدقہ ادا نہیں ہوگا۔ دین کا سیکھنا ہم پر فرض ہے۔ کل کو ہم یہ نہیں کہہ سکیں گے یا اللہ مجھے تو مسئلہ معلوم نہیں تھا۔ بڑی حیرانگی کی بات ہے، کل مجھے فون آیا ایک بندے کا، بیچارہ رو بھی رہا تھا، سفید ریش، داڑھی، تو کہتا ہے کہ میری عمر اتنی ہوگی کہ میری اب داڑھی سفید ہے، میں بابا بنا بیٹھا ہوں۔ مجھے مسئلے کا اب پتہ چلا ہے، جب میری شادی ہوئی تھی میں تو اس کے بعد ایک ہی رمضان میں 6 دفعہ روزے کی حالت میں مختلف دنوں میں اپنی بیوی سے جماع ہم بستری کرتا رہا ہوں۔ مجھے پتہ نہیں تھا کہ اس سے روزے کا یہ مسئلہ ہوتا ہے، اب مجھے پتہ چلا اس پر تو کفارہ آتا ہے۔ اب میں نے تو 6 روزے ایسے توڑے ہیں، تو اب میں کفارہ کیسے ادا کروں گا؟ 6 کفارے دینے پڑیں گے یا ایک ہی کفارے سے کام بن جائے گا؟ اب بتائیے اتنی بڑی اسلامی ملک میں رہتے ہوئے ہر طرف مساجد، مدارس کا جال بچھا ہوا ہے، گلی گلی عالم موجود ہے، لیکن پھر بھی سفید ریش بابا دین کے مسئلے سے ناواقف ہے، اور ناواقف اس لیے ہے کہ اس نے دین کو ضرورت نہیں سمجھا، عالم کو ضرورت نہیں سمجھا، مسجد مدرسے کو اپنی ضرورت نہیں سمجھا۔ نتیجہ یہ ہے، اب اس حال میں جب قبر میں جائیں گے تو کیا بنے گا؟ اس لیے میں نے یہ اشارہ کیا چند مسئلوں کی طرف کہ اپنی زکوٰۃ صدقات کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے ایسا نہ ہو کہ ہم دیتے بھی رہے ہیں، اپنے خیال میں سمجھ رہے ہیں کہ ہم سب کچھ دے رہے ہیں، اور قیامت میں ہم اس حال میں کھڑے ہوں کہ ہم نے زکوٰۃیں نہیں دی، فطرانے نہیں دیے، اور صدقات واجبہ ہمارے ذمے میں ہوں۔ جیسے حدیث میں آتا ہے، بہت ساری عورتیں دنیا میں لباس والی اپنے آپ کو سمجھتی ہیں ہم نے لباس پہنا ہوا ہے، جب قیامت کے دن اللہ کے سامنے ان کا نام اعمال آئے گا تو وہاں فرشتوں نے لکھا ہوگا یہ ساری زندگی ننگی پھرتی رہی۔ اب وہ حیران ہوگی، یا اللہ یہ فرشتوں نے کیسے لکھ دیا؟ میں تو ایک دن بھی ننگی نہیں پھری، میں تو کپڑے لباس پہنتی تھی، یہ کیسے لکھا ہوا ہے؟ اب اللہ کے فرشتے غلط تو نہیں لکھتے، تو جب تحقیق ہوگی پتہ چلے گا کہ اس عورت کا تو یہ بازو یوں زہر ہوتا تھا، پنڈلی زہر ہوتی تھی، گردن زہر ہوتی تھی، یا لباس اتنا کسا ہوا ہوتا تھا یا اتنا باریک ہوتا تھا، اور وہ لباس کے ہوتے ہوئے بھی ننگی تھی، تو فرشتوں نے تو ننگا ہی لکھنا تھا۔ اس لیے ہم تو سمجھ رہے ہوں کہ ہم سارا کچھ ادا کر رہے ہیں، اور ہمارے دین نہ جاننے کی وجہ سے کہیں ہمارے صدقات واجبہ ایسے نہ چلے جائیں کہ قیامت میں یہ ہمارے ذمے میں ہوں۔ اللہ پاک ہمیں سمجھ نصیب فرمائے، عمل کی توفیق۔